بزرگ محترم ہیں، ان لوگوں کے قدموں میں بیٹھ کر کے ہم لوگوں نے بولنا سیکھا یا سیکھ رہے ہیں، سے ہم لوگ دل سے احترام کرتے ہیں۔ اور پروفیسر عبد المنان ترجی صاحب پورے بہار اور پورے عالم ادب کے لیے ایک معتبر شخصیت، ایک معتبر نام۔ ہم ان کے بارے میں اور کچھ نہیں کہیں گے، اتنا ہی ہم کہیں گے انہیں اس مائک پہ دعوت کلام دیتے ہوئے یہی کہیں گے کہ جب راہ میں کوئی کہیں سایہ نہ پائے گا، جب راہ میں کوئی کہیں سایہ نہ پائے گا، یہ آخری درخت بہت کام آئے گا۔ پروفیسر عبد الحنان ترجی۔ چھوٹی سی نظم جو میں یہاں آ کر میں نے کہی ہے، اور جو میں نے جناب انجینئر راشد علی شیخ کی کارفرمائیوں کو دیکھ کر ان کی جو خدمات ہیں اردو کے تئیں، ملک و قوم کے تئیں، ان کو شام کو سن کر ان کے ڈرائنگ روم میں نے 11 اشعار کی نظم، اور یہ ایک طرح کا احسان مندی کا اظہار ہے، وہ پیش کروں گا بس۔ تھوڑا سا آگے ٹھیک ہے۔ شعراء کرام سے مخاطب ہوں اور آپ سے بھی۔ وہ تصور میں آتے رہے رات بھر، وہ تصور میں آتے رہے رات بھر، ہم فریب ان کا کھاتے رہے رات بھر، ہم فریب ان کا کھاتے رہے رات بھر۔ جان من اس تعلق کا کیا نام ہے، جان من اس تعلق کا کیا نام ہے، وفاداری نبھاتے رہے رات بھر۔ جان من اس تعلق کا کیا نام ہے، وفاداری نبھاتے رہے رات بھر۔ جناب ہاشم صاحب آپ کی خدمت میں ایک شعر ہے، ملاحظہ شعر کہ سارا دن نقش ان کا بناتے رہے، سارا دن نقش ان کا بناتے رہے، بن گیا تو مٹاتے رہے رات بھر، بن گیا تو مٹاتے رہے رات بھر۔ بھائی شنکر صاحب سے دل میں الفت جو سرمایہ کاری کی، دل میں الفت جو سرمایہ کاری کی، وہ خسارے چکاتے رہے رات بھر، وہ خسارے چکاتے رہے رات بھر۔ شعر ملاحظہ کہ شوق نے کر دیا تھا پریشان جنہیں، شوق نے کر دیا تھا پریشان جنہیں، وہ ورق ہم ملاتے رہے رات بھر، وہ ورق ہم ملاتے رہے رات بھر۔ تیری یادوں کا ساون برستا رہا، تیری یادوں کا ساون برستا رہا، گلستاں ہم کھلاتے رہے رات بھر، گلستاں ہم کھلاتے رہے رات بھر۔ اقامت یار پر آرزو کی قبا، قامت یار پر آرزو کی قبا، دل کے ہاتھوں سجاتے رہے رات بھر، دل کے ہاتھوں سجاتے رہے رات بھر۔ لمحہ لمحہ مٹے ہم کوئی غم نہیں، لمحہ لمحہ مٹے، لمحہ لمحہ مٹے ہم کوئی غم نہیں،
आपको तो बनाते रहे रात भर, वाह, वाह। आपको तो बनाते रहे रात भर, अहम बिसाते तमन्ना बिछाते रहे। शेर मुलाज़ो, हम बिसाते तमन्ना बिछाते रहे, आते आते वो आते रहे रात भर, आते आते वो आते रहे रात भर। अब ये एक छोटी सी नज़्म है जनाब इंजीनियर राशिद अली शेख साहब की, हाँ। जो कारगुजारियाँ हैं मुल्क व मिल्लत के तई, उनके जो फलाही काम हैं, हाँ, हाँ, उनके ये कारनामों बस से 2 मिनट रुक मुतासिर जाएं। होकर बुजुर्ग हैं लोग, इनकी दुआएं हम लोग को लेनी है। सिकंदरपुर के राशिद अली इंजीनियर हैं, सिकंदरपुर के राशिद अली इंजीनियर, आप ही की काविशों से ये चमन है मोतबर, वाह वाह, आप ही की काविशों से ये चमन है मोतबर, इस चमन में आप ही के दम से है मौज बहार, इस चमन में आप ही के दम से है मौज बहार, आपसे यूपी में कायम इस चमन का है वक़ार, वाह। आपसे यूपी में कायम, आपसे यूपी में कायम असल इस ये चमन तारीफ का सिकंदरपुर की हो रही है, इसलिए लोग खुश हैं बहुत। इस चमन में आप ही के दम से है मौज बहार, आपसे यूपी में कायम इस चमन का है वक़ार, है सिकंदरपुर जो इतना तरक्की याफ्ता, वाह, है सिकंदरपुर जो इतना तरक्की याफ्ता, इसमें है मौसूफ का हिस्सा यकीनन एक बड़ा, इसमें है मौसूफ का। आप हैं उर्दू के खादिम एक बहुत ही कामयाब, आप हैं उर्दू के खादिम एक बहुत एक ही बहुत ही कामयाब, करते हैं बज़्म सूखन, करते हैं बज़्म सूखन आरास्ता अक्सर जनाब, वाह वाह, करते हैं बज़्म सूखन आरास्ता अक्सर जनाब, मुल्क व मिल्लत के तक़द्दुस का भी रखते हैं ख्याल, मुल्क व मिल्लत के तक़द्दुस का भी ये रखते हैं सिकंदरपुर की तारीफ में है। नेक सीरत नेक वो नर्म दिल शीरी मकाल, कद्र दाने अहले दानिश, आपने टक्कर लिया है खूब, कद्र दाने अहले दानिश, कद्र दाने बाकमाल, कद्र दाने अहले दानिश, कद्र दाने बाकमाल, हैं वो अपनी खूबियों की रूह से फर्दे बाकमाल, अपने फन इंजीनियरिंग में भी महारत है बड़ी, अपने फन इंजीनियरिंग में भी महारत है बड़ी, ममलिकत शाह अरब की मोतरिफ जिसकी हुई, ममलिकत शाह अरब की। आप शायर तो नहीं पर हैं बड़े शायर नवाज, आप शायर तो नहीं पर हैं बड़े शायर नवाज, है शायरों का मोहब्बत दिल में है सोज़ो गुदार,